शेख नसीरुद्दीन उस वक्त के वहाँ के खुरासान के जो कुतुब थे, जब जिंदा शाह मदार अलैहिर्रहमा जब खुरासान पहुँचे तो वो उनकी मुलाकात के लिए तशरीफ नहीं लेके गए। हजारों की तादाद में लोग शाह मदार की बारगाह में हाजिर हो रहे हैं। आपके पास आपके साथ सैयदना जमालुद्दीन जालिमन जन्नती रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी जिंदा शाह मदार के साथ थे। सैयदना जमालुद्दीन जालिमन जन्नती ये सैयदना गौस आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सगे भांजे बीबी नसीबा के बड़े साहबजादे जमालुद्दीन जालिमन जन्नती, वो भी शाह मदार के साथ थे। वो खलीफा थे। शाह मदार उन्हें हमेशा अपने साथ रखा करते थे। जब वो खुरासान तशरीफ लेकर गए, जब उनको पता लगा कि एक शेख नसीरुद्दीन नाम के बुजुर्ग हैं यहाँ पर, वो मेरे शेख मुअज़्ज़म जिंदा शाह मदार की बारगाह में हाजिर नहीं हुए, तो जमालुद्दीन जालिमन जन्नती रहमतुल्लाह अलैह उनके पास गए, शेख नसीरुद्दीन के पास, और कहा कि आप अपने वक्त के कुतुब हैं, आप अपने वक्त के वली कामिल हैं, क्या आपको खबर नहीं कि आपके शहर में सैयदना बदियुद्दीन जिंदा शाह कुतुबुल मदार जो कि मदारुल आलमी हैं और तमाम कुतुबों के पेशवा हैं, वो तशरीफ लाए, क्या आप उनके पास तशरीफ नहीं लेके जाएंगे? जाइए और उनकी खिदमत गुजारी करिए और फैज़ हासिल कीजिए। जब इस तरीके की शान मदार शेख नसीरुद्दीन ने सुनी तो उसको गरूर और तकब्बुर आ गया। गरूर और तकब्बुर में उसने कहा कि जाइए, मैं नहीं जाता आपके मदार के पास, जैसे वो वली है उसी तरह मैं भी वली हूँ। हज़रत सैयदना जमालुद्दीन जालिमन जन्नती रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये गुस्ताखाना कलिमात सुने तो आपसे रहा नहीं गया, लेकिन आपकी पीर मुर्शिद की तालीम थी कि हमेशा सब्र करना। आपने सब्र को मलहूज रखते हुए अब वापस आपकी पीर मुर्शिद की बारगाह में हाजिर हुए और शाह मदार अलैहिर्रहमा के सामने आप अश्कबार आंखों से खड़े हुए हैं और अर्ज कर रहे हैं, मौला क्या पीर मुर्शिद या हजरत एक बुजुर्ग है शेख नसीरुद्दीन नाम के, उन्होंने आपकी शान में गुस्ताखी की है जिससे मेरा दिल बहुत रो रहा है, मैं गमज़दा और रंजीदा हो गया हूँ। हुजूर सैयदी कुतुबुल मदार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, बेटा जमालुद्दीन तुम फिक्र मत करो, मैंने जिंदा शाह मदार ने कुतुबुल मदार ने उसकी तमाम कुतुबियत, कशफियत और रूहानियत सलब कर लिए और उसको विलायत से माज़ूल कर दिया है। जब वहाँ पर शेख नसीरुद्दीन को इस बात का पता लगा, जब उसने अपनी कशफी करामत और रूहानियत में जब गौर किया तो अपने आप को हलाल पाया और अपने आप को बिल्कुल खाली तस्लीम किया, अपने आप को उसने खाली पाया। वो सोचता रहा कि ऐसी क्या मुझसे खता हो गई। आखिर उसको समझ आ गया कि मेरे शहर में जो कुतुबुल मदार तमाम कुतुबों के पेशवा हैं वो तशरीफ लाए और मैं उनकी बारगाह में हाजिर ना हो सका। इससे बड़ी मेरी नामहरूमी क्या हो सकती है, इससे बड़ी मेरी कोताही, इससे बड़ी मेरी गलती क्या हो सकती है। चुनांचे शेख नसीरुद्दीन जिंदा शाह मदार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में पहुंचे और आपके कदमों में सर रखकर गिरिया गुजारी करने लगे, अश्कबार आंखों से अर्ज करने लगे और अपनी खता और अपनी गुस्ताखी की मुआफ़ी मांगने लगे। हज़रत सैयदना बदियुद्दीन जिंदा शाह मदार ने फरमाया कि मुझे ये दुख नहीं है तुमने मेरी गुस्ताखी की है, बल्कि मुझे ये दुख है कि तुमने मेरे खलीफा का दिल दुखाया है, शेख जमालुद्दीन जालिमन जन्नती का दिल दुखाया है। जाओ जमालुद्दीन के पास जाओ, अगर जमालुद्दीन जालिमन जन्नती तुम्हें माफ कर दे तो बदियुद्दीन जिंदा शाह मदार भी तुम्हें माफ कर देगा। सिर्फ माफ ही नहीं करेगा, तुम्हारी रूहानियत, कशफियत, विलायत और कुतुबियत भी तुम्हें अता कर देगा। शेख नसीरुद्दीन सैयदना जमालुद्दीन जालिमन जन्नती जो सैयदना गौस आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के भांजे और सरकार मदारुल आलमीन के खलीफा हैं, उनके पास आए, उनके कदमों पे सर रखकर गिराने लगे, गिरिया गुजारी करने लगे, रोने लगे और अर्ज करने लगे, मौला या बाबा हजरत पीर मुर्शिद मुझसे खता सरजद हुई है, मेरी खता माफ़ फरमाइए। शेख जमालुद्दीन जालिमन जन्नती ने उसे उठाया और सरकार मदारुल आलमीन के पास उनके रूबरू सामने खड़ा करके अर्ज किया, हजरत मैंने भी इसे माफ़ कर दिया है, आप भी इसे माफ़ फरमा दीजिए। हुजूर सैयदी कुतुबुल मदार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे
یعنی شیخ نصرالدین کو صرف معافی نہیں کیا، معافی کے ساتھ ساتھ اسے اپنے ارادت مندوں میں شامل کر لیا۔ صرف یہی نہیں کیا، ارادت مندوں میں شامل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی مریدی میں لے لیا۔ صرف یہی نہیں کیا، اپنی مریدی میں شامل کرنے کے بعد درویشی عطا کر دی۔ صرف یہی نہیں کیا، درویشی عطا کر کے اس کو اس مقام کی قطبیت عطا کر کے وہاں کا قطب عالم بنا دیا، خراسان کا قطب بنا دیا۔ شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر پارہ تبارک الذی میں لکھتے ہیں کہ موجودات کا وجود قطب عالم سے ہے۔ اگر اس عالم میں قطب المدار کا وجود نہ ہو تو قیامت برپا ہو جائے گا۔ کیا فرماتے ہیں کہ قیامت برپا ہو جائے گا۔ وہ سیدنا ولی الدین زندہ شاہ قطب المدار، یہ انہی کے نام سے خانقاہ منسوب ہے، جن کا مزار مبارک مکن پور ضلع کانپور ہندوستان میں مرجع خرائی کے، اور آپ کے نام سے اجمیر شریف میں سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شعر میں آپ کے نام سے 4 چیزیں منسوب ہیں۔ مدار کنواں اجمیر شریف میں موجود ہے زندہ شاہ مدار کی نسبت سے۔ مدار ٹیکری وہاں پر آپ نے جلدہ کیا، وہ سیدنا زندہ شاہ مدار کی نسبت سے موجود ہے۔ مدار اسٹیشن وہ سیدنا مدار زندہ شاہ مدار کی نسبت سے موجود ہے، اور مدار گیٹ اجمیر میں موجود ہے، یہ بھی سیدنا زندہ شاہ مدار علیہ رحمہ کی نسبت سے موجود ہے۔ اور آج سے نہیں، پچھلے 700 سالوں سے جمادی الاول کے مہینے کو مدار کا مہینہ کہتے ہوئے آ رہے ہیں۔ آپ اپنے بڑے بزرگوں سے پوچھئے کہ جمادی الاول کو کس نام سے پکارا جاتا ہے، تو وہ لوگ یہی کہیں گے کہ اس مہینے کو مدار کا مہینہ پکارتے ہوئے آ رہے ہیں ہم لوگ۔ اس مہینے کو ہم جمادی الاول صرف اہل علم لوگ ہی جانتے ہیں کہ اس مہینے کو جمادی الاول کا مہینہ کہا جاتا ہے، اور پرانے جو لوگ تھے وہ صرف مدار کے لفظ سے پہچانا کرتے تھے۔ مدار 700 سال پہلے جب آپ کا وصال ہوا جمادی الاول کی 17 تاریخ کو، اس دن سے آج تک جمادی الاول کو مدار کا مہینہ کہا جاتا ہے۔ وہ سیدنا ولی الدین زندہ شاہ مدار ایک شعر ان کی بارگاہ میں عرض کر کے میں منقبت کے لیے کمسین سناما مولی الدین مدار کو ملتمس کروں گا۔ جلوہ دکھا کے مدار نے دیوانہ کر دیا، جلوہ دکھا کے مدار نے دیوانہ کر دیا، ایسی شمع جلائی کہ پروانہ کر دیا، ایسی شمع جلائی کہ پروانہ کر دیا۔ بخشا میرے مدار نے پینے کا وہ سرور، بخشا میرے مدار نے پینے کا وہ سرور، نظروں کے میرے سامنے میں خانہ کر دیا، نظروں کے میرے سامنے میں خانہ کر دیا۔ نظریں جھکے تو عرض مدینہ دکھائی دے، اور نظریں اٹھے تو عرش مولا دکھائی دے، نظریں جھکے تو عرش مدینہ دکھائی دے، اور نظریں اٹھے تو عرش مولا دکھائی دے، اور ہے روزہ مدار مدینہ بھی عرش بھی، ہے روزہ مدار مدینہ بھی عرش بھی، مگر جو بے بصر ہو اسے کیا دکھائی دے، مگر جو بے بصر ہو اسے کیا دکھائی دے۔ جگ میں اجالا کر دیا قطب المدار نے، جگ میں اجالا کر دیا قطب المدار نے، دامن ہمارا بھر دیا قطب المدار نے، دامن ہمارا بھر دیا قطب المدار نے۔ جو بے یقین لوگ تھے ان کو بھی روبرو، جو بے یقین لوگ تھے ان کو بھی روبرو ایک آئینہ دکھا دیا قطب المدار نے، ایک آئینہ دکھا دیا قطب المدار نے۔ مل کر چلو خلوص سے منزل ہے آس پاس، مل کر چلو خلوص سے منزل ہے آس پاس، رستے کو صاف کر دیا قطب المدار نے، رستے کو صاف کر دیا قطب المدار نے۔ اب آپ کے سامنے مولی الدین مدار کی نذرانہ خدمت پیش کریں گے۔ نعرہ تکبیر!